महंगाई का दूसरा नाम महंगाई खान इमरान खान है। महंगाई और इमरान को इकट्ठे उठाकर बाहर फेंकेंगे। IMF के आगे इमरान खान को बिठाना चाहिए था और बताना चाहिए था इमरान खान को, कौम को, कि ये जो मैं कौम को महंगाई की दलदल में फंसा कर जा रहा हूं और खुद जाके जमान के बंकर में छुप के बैठ के अवाम का तमाशा देख रहा हूं। जरा बताओ आकर कि जंगल में आग लगाने वाले को कटहरे में खड़ा करना चाहिए या आग बुझाने वाले को? इलेक्शन में नून लीग का हरीफ महंगाई नहीं इमरान खान है। दोनों को एक साथ निकाल बाहर करेंगे। मरियम नवाज का वर्कर कन्वेंशन से खिताब, कहा IMF से वादा खिलाफी जिसने की उसे ही मुज़ाकरात के लिए भेजना चाहिए था। जेल भरने की बातें करने वाला गिरफ्तारी से गायब, बंकर में छुपा हुआ है, खवातीन को ढाल बना रखा है। इलेक्शन में इसकी अवामी हिमायत का पोल खुल जाएगा। इस सारी कौम अब देख रही है कि क्या आइन के ऊपर हमारी अदलिया 90 डेज में 90 दिन में इलेक्शन करवा सकेगी या नहीं करवा सकेगी। और ये अब अदलिया को ब्लैकमेल करने के लिए कोशिश की जा रही है। इलेक्शन से खौफजदा हुक्मरान ऑडियो लीक्स के जरिए अदलिया को ब्लैकमेल करके 90 रोज में इंतखाबात की राह पे रुकावट डालना चाहते हैं। इमरान खान की यास्मीन राशिद के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस मामले पर सुप्रीम कोर्ट से रुजू का ऐलान कर दिया। कहते हैं मरियम नवाज तस्लीम कर चुकी, इनके पास जजेस की ऑडियोज हैं। तुम जेल भरने की तहरीक शुरू करो, हम इंशाअल्लाह ताला तुम्हें ऐसा जवाब देंगे तुम्हारे वहमो गुमान में नहीं होगा। हम जेल में उन बेचारे वर्कर्स को नहीं रखेंगे, हम इमरानी टोले के उन बदबख्तों को रखेंगे जो इस मुल्क में अनारकी और अफरा तफरी जो है वो फैलाना चाहते हैं। इमरान खान जेल भरें, ऐसा सतबाब करेंगे कि सदा याद रखेंगे। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने खबरदार कर दिया, कहा तहरीकों और एहतजाज का वाहिद मकसद ट्रैक पर आती मैशत को तबाही से दो चार करना है। मुल्क दुश्मनों के एजेंडे पर गामजन तमाम अनासिर के अज़ाइम को नाकाम बनाएंगे। इमरान खान का खौफ सर चढ़ कर बोल रहा है। इलेक्शन के बगैर ही मैदान PTI ने मार लिया है। साबिक वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही कहते हैं शहबाज शरीफ की पॉलिसियों ने इनकी नाअहली को बेनकाब कर दिया। इलेक्शन में इनका मुकम्मल सफाया हो जाएगा। नून लीग तो शाखाना चोर मुल्क दुश्मनों के खिलाफ मुहिम चला रही है। मरियम औरंगजेब कहती हैं आइन और कानून का जो तमस्कुर इमरान खान ने उड़ाया, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। इमरान खान सियासी नालायकी पर इनाम के हकदार हैं। दो सूबों में अपनी हुकूमत आप खत्म करने पर मशहूर हैं। एहसन इकबाल का तंज, कहा मुल्क नाअक्बत अंदेश पॉलिसियों के बायस इस नहज पर पहुंचा। तमाम स्टेक होल्डर्स को सोच समझ कर मौसर पॉलिसी इख्तियार करना होगी। वफाकी वजीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने तबकाती निज़ाम की जंग को मुल्क का सबसे बड़ा मसला करार दे दिया। कहते हैं गरीब को रोटी चोरी करने पर सजा मिलती है, अमीर तोशाखाना भी लूट कर ले जाएं तो सवाल नहीं होता। नवाज शरीफ को बेटे से तनख्वाह न लेने की सजा मिली। इमरान खान को आरिफ नकवी की कंपनी को फायदा पहुंचाने पर किसी ने कार्रवाई नहीं की। मुसद्दिक मलिक के दौर में वजारत तवानाई ने पहले महंगी तरीन गैस खरीदी। जखीरा खत्म होने के करीब पहुंच जाने के बावजूद दोबारा खरीदारी नहीं की। साबिक वजीर खजाना हमाद अजहर की तनकीद, कहा 10 माह तक रूस से सस्ता तेल नहीं लिया गया। तवानाई बहरान जानबूझकर पैदा किया गया। हमने वो कोताहियां की, हमने शायद मुल्की मफाद पर सियासी मफाद को तरजीह दी, जिस वजह से आज हालात इस नहज में पहुंच गए। और हकीकत यह है कि जो माशी हालात हों, सियासी हालात हों, आईनी हालात हों, इंतजामी हालात हों, इतनी जो मुल्क की खराबी है वो शायद हमारी तारीख में कभी नहीं आई। शाहिद हक़ान अब्बासी ने मुल्की मसाइल पर ट्रूथ कमीशन बनाने का मुतालबा कर दिया। सियासी जमातों को इत्तेहाद का मशवरा दिया। कहते हैं सियासी मामलात पर बातचीत ऐवानों में हो जाए तो बेहतर है। सबकी अपनी अपनी बोली लगी हुई है, मसाइल का हल मुमकिन नहीं। सूबों में इलेक्शन की तारीख के मामले की गुत्थी सुलझ न सकी। इलेक्शन कमीशन ने सदर मुमलिकत की मुशावरती इजलास में शिरकत की पेशकश मुस्तरद कर दी।
خط کے جواب میں کہا تحلیل شدہ اسمبلی کے انتخابات کی تاریخ دینے کا اختیار صرف گورنر کی ثوابدید ہے۔ انتخابی التوا کے لیے بہانہ سازی آئین سے کھلواڑ کے مترادف ہے۔ صدر مملکت عارف الوی کہتے ہیں یوں معلوم ہوتا ہے اگر کسی نے الیکشن کی تاریخ دی تو اس پر جرمانہ ہو جائے گا۔ صدر نے انتخابی تاریخ کا اعلان نہ کرنے پر گورنرز کے خلاف کسی بھی قانونی کارروائی سے معذوری ظاہر کر دی۔ صدر الوی کو کہتا ہوں کہ منڈے کے دن الیکشن کی تاریخ دے ورنہ استعفیٰ دے۔ بہت ہو گئی ہے اس قوم کے ساتھ۔ آئینی طور پر صدر الوی صاحب اختیار رکھتے ہیں، منڈے کو لیٹ کر دیا ہے۔ صدر مملکت الیکشن کی تاریخ نہیں دلوا سکتے تو استعفیٰ دے کر گھر چلے جائیں، شیخ رشید کا مطالبہ۔ کہا الیکشن کمیشن نے ملک کو سیاسی بحران کی طرف دھکیل کر اچھا نہیں کیا۔ معیشت کا بیڑا غرق کر کے مریم نواز کہہ رہی ہیں ان کی حکومت نہیں، نون لیگ نہیں تو پھر کون حکمران ہے۔ 30 اپریل تک ملک کی تقدیر کے لیے اہم فیصلے ہو جانے کا امکان ظاہر کر دیا۔ شرجیل میمن نے شیخ رشید کو پنڈی کے چہرے پر سیاہ داغ قرار دے دیا۔ کہا سیاسی موت کا شکار شخص الزامات لگا کر زندہ رہنے کی کوشش کر رہا ہے۔ 4 راتیں قید میں نہ گزار پانے والا بڑی بڑی باتوں سے گریز کرے۔ 23 کروڑ عوام اس وقت ایک دلدل میں پھنس گئے ہیں، نہ آگے جا سکتے ہیں، کیا کرے اور نہ پیچھے۔ ایک اچھی حکمرانی کا دوسرا انڈیکیٹر بین الاقوامی سطح پر یہ ہو کہ امن و امان ہوتا ہے۔ چلے اگر غربت بھی ہے، امن میں تو ہوں۔ پی ٹی آئی اور پی ٹی ایم کی لڑائی مہنگائی اور عوام کے لیے نہیں، کرسی کے لیے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا لاہور میں خطاب۔ کہا ملک میں ریکارڈ توڑ مہنگائی نے پوری قوم کو پریشان کر رکھا ہے۔ سیاسی جماعتوں میں سرمایہ دار انہیں پیٹرول 1000 روپے لیٹر اور آٹا فی کلو 500 بھی ملے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایم کیو ایم پاکستان ضمنی انتخابات میں حصہ نہیں لے گی۔ رابطہ کمیٹی نے فیصلہ سنا دیا۔ کنوینئر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے رابطہ کمیٹی کے فیصلے کی توثیق کر دی۔ بچت اور اتوار بازار بھی مہنگائی سے بچ نہ پائے۔ اشیاء خوردنوش سمیت استعمال کی ہر چیز مہنگی، سبزیاں اور پھل بھی ہاتھ لگانے کے نہیں رہے۔ عام بازاروں سے عاجز شہری بچت اور سستے بازاروں سے بھی مایوس۔ جائیں تو جائیں کہاں، عوام کا سوال۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے سفر کرنا بھی مہنگا پڑنے لگا۔ مختلف شہروں میں انٹرسٹی پبلک ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں اضافہ۔ لوکل ٹرانسپورٹرز نے بھی آنکھیں ماتھے پر رکھ لیں۔ کیا گھر بیٹھ جائیں؟ شہری سرابہ سوال۔ اور سوات کی جنت نظیر وادی معلم جبہ میں برفباری کے بعد سیاح امڈ آئے۔ حسین وادی میں سیاحوں کی موج مستیاں جاری، روایتی موسیقی کے ساتھ سیاحوں کا رقص۔